अपनी हाजतें पाई हैं जिनका नाम है अली। अली? जी मेरा आका, अली। कौन सा अली? जिन्हें हैदर कहते हैं और बूतुराब। तुम अली को कैसे जानती हो? अली ने मुझे बाप से बेहतर प्यार दिया। अच्छा, तुम मुतमईन हो मारिया? जी मेरे सरकार, इसमें कोई शक नहीं। तुम एक ईसाई हो मारिया? तुम्हारे मौला ईसा है ना कि अली? ये अकीदा तुम्हारे जुर्म को संगीन बना देगा। देर में ईसाइयत की तालीमात से आशना हुई। अली ने मुझे ईसा की मारिफत दिलाई। अली ही थे जिन्होंने ईसा को पहचानवाया। ये तुम क्या कहती हो? मैं तो चकरा गया बिल्कुल। मेरा तो सर चकरा रहा है। बताओ मारिया, मैं ये जानने का मुश्ताक हूं कि तुम अली को कैसे पहचानती हो? अली मेरे बचपन की यादों में बसे हैं। वो यादें जिसमें एक यतीम नसरानी बच्ची अली के दीदार की उम्मीद में इंतजार की घड़ियां गिन रही थी। 5 या 6 साल की थी। वो अय्याम थे कि ना एक लुक़मा खाने को रोटी थी, ना पहनने को कोई कपड़ा। मेरी माँ काफिर हो गई थी। फ़क्र मुफलिसी के दिनों ने मेरी 3 साला बहन को निगल लिया। आलम भी मेरी तरह भूखी थी। अगर मुझे भी खाना नहीं मिला तो मर जाऊंगी। उस वक्त तुम क्या करोगी माँ? ठहर जाओ, मुझे नहीं चाहिए खाना माँ। भूखी है ना, भूखी है ना? ले खा, मेरा गोश्त खा, ले। मैं नहीं खाऊंगी, खाने की चीज नहीं है। तो फिर बैठ जा, तेरी बाप की खबर पे जाके तेरे लिए रोटी का टुकड़ा लाती हूँ। तू यहीं बैठ जा। मैं भी साथ ले जा। मैं भी आऊंगी। क्यों? बेटी वो अच्छी जगह नहीं है, वहाँ बुरे लोग रहते हैं। नहीं जाओ, वो लोग आपको मार डालेंगे। अच्छा मुझे खाना नहीं चाहिए माँ। मैं तेरा खाना कहाँ से लाऊं मेरी बेटी? ईसा ने आज के खाने का वादा किया है। ईसा? वो मर गए बेटी। नहीं, वो नहीं मरे, वो आसमान पर है। आपने खुद उनकी कहानी सुनाए। बेटी वो हमें छोड़ गए। अगर ईसा कूफे में होते हम इतना मजबूर नहीं होते। नहीं जाओ। उस दिन शैतान मेरी माँ के ईमान और रूह पर हमलावर हुआ था और करीब था कि मेरी माँ अपने ईमान को चबाकर बर्बाद कर दे। मेरे आंसुओं ने उसे नजात का सहारा दिया। रात बगैर खाए भूख के आलम में बसर की। उस रात जो माँ ने किस्सा सुनाया वो ईसा मसीह के नान और मछली का मौजज़ा था। दरवाजा मत खोलो। उससे बात ना करो माँ।
یا عیسیٰ مسیح۔ چونکہ میں ان سے ناراض تھی اس لیے پہلی رات انہوں نے خود کو نہ پہچانوایا۔ دوسری رات جب سمجھوتا اور صلح کر چکی اور مجھے منا چکے تب انہوں نے اپنا چہرہ مبارک دکھایا۔ ان کی آنکھیں آنسوؤں سے تر تھیں اور التجا کر رہے تھے کہ ماریا، ایلیا کو آنے میں کچھ دیر ہو گئی، معاف کرنا۔ انہوں نے میرا بوسہ لیا اور اپنے کندھوں پر بٹھایا اور روٹیاں پکوانے میں میری ماں کی مدد کی اور اپنا نام ایلیا بتایا۔ میرے مہربان بابا ایلیا ہر شب مجھ سے ملنے آیا کرتے تھے۔ میں باپ کے بچھڑنے کے غم کو بھلا چکی تھی۔ وہ مجھے بہلا کر شفقت اور مہربانی سے واقعات اور کہانیاں سناتے۔ اس کی بات سے ہر رات میں چشم انتظار لیے چوکٹ پر پلکیں بچھائے قدم جمائے منتظر کھڑی رہتی کہ یتیموں کے باپ ایلیا آ رہے ہوں گے اور ابھی کھیل کود اور واقعات اور کہانیوں سے مجھے بہلائیں گے۔ آؤ میری بیٹی، باہر آ جاؤ۔ بابا ایلیا آج رات نہیں آئیں گے۔ انہوں نے مجھ سے وعدہ خلافی کیوں کی؟ میں ان کی بیٹی نہیں ہوں۔ بیٹی، انہوں نے وعدہ خلافی نہیں کی۔ بابا ایلیا 2 راتوں سے میرے پاس نہیں آئے اور میں ان کے کان پکڑوں گی۔ ماما، وہ آج رات کیوں نہیں آئیں گے؟ بیٹی، وہ مریض ہو گئے، اب نہیں آئیں گے۔ ہائے، میرا دل ان کے لیے تڑپ رہا ہے۔ ماں، ان کو کیا ہو گیا ہے؟ بیٹی، ان کے سر کو پھاڑ دیا ہے۔ سر خون ہو گیا؟ پٹی باندھیں گے تو ٹھیک ہو جائے گا۔ بیٹی، ان کے لیے دوا لے جاؤ۔ کیا لے جاؤ؟ دودھ لے جاؤ میری بیٹی۔ بیٹی، دعا کرو بابا ایلیا بچ جائے۔ خداوند تیرے بے گناہ دل سے زیادہ نزدیک ہے بیٹی۔ خداوند بابا ایلیا کو ہر درد و تکلیف سے محفوظ رکھ۔ خداوند بابا ایلیا کو ہر درد و تکلیف سے محفوظ رکھ۔ ان کی ضربت کی رات تک ہمیں پتا نہیں تھا کہ بابا ایلیا ہی علی ہیں۔ جہاں تک میں جانتا ہوں علی کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا۔ کیوں انہوں نے تمہارے لیے اپنا تعارف ایلیا کے نام سے کرایا؟ عیسائیوں کے لیے ایلیا مقدس نام ہے۔ جب انجیل کا مطالعہ کیا تو پتا چلا کہ ایلیا وہی نجات دہندہ موعود ہے کہ جس کی بشارت جناب عیسیٰ نے دی ہے۔